अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू क्लासिक एंटरटेनमेंट चैनल। और जनाब, हम हस्बे वादा आपके लिए लेकर आ गए हैं हमारे नए सिलसिलेवार नावल साया इश्क, जिसको आपके लिए तहरीर किया है हुरिया चौधरी ने की एपिसोड 2। तो देर नहीं करते, चलते हैं नावल की तरफ। मगर उससे पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको सब्सक्राइब करें और आइकॉन बटन भी दबाएं ताकि नई हमारी आने वाली वीडियोस आपको सबसे पहले देखने को मिले। तो फिर जल्दी से चलते हैं साए इश्क की एपिसोड 2 की तरफ। रात के कोई 2 बज रहे थे जब एक कमरे में वो दोनों मियाँ बीवी पुरसुकून नींद सो रहे थे। अचानक ही एक दिल खराश चीख ने उन्हें जगा दिया। अभी वो कुछ समझते कि चीखों की आवाज़ पर वो सिरत से उठे थे। चीखें उनकी बेटी के कमरे की जानिब से आ रही थीं। वो जल्दी से कमरे का दरवाज़ा खोलकर अंदर आए, जहाँ उनकी 10 साला बेटी कंबल में दुबकी पड़ी थी। उसके चेहरे का रंग लट्ठी की मानंद सफ़ेद था, जैसे जिस्म से किसी ने खून निचोड़ कर रख दिया हो, और वो बुरी तरह से काँप रही थी। वो उधर उधर कोई है। उसकी माँ ने करीब आकर उसे थामा। जब वो पीछे हटती, सामने देखते हुए बोली। उसके बाप ने देखा, लेकिन वहाँ कोई भी नहीं था। चंदा, कोई भी नहीं है वहाँ, उसकी माँ उसे प्यार से बहलाते हुए बोली, लेकिन वो हद दर्जा डरी हुई थी। नहीं नहीं, कोई है। वो कह रहा था कि वो मुझे मार देगा, वो मेरा गला दबा देगा। मामा, मुझे मुझे बचा लें। वो उनके साथ चिमटी बोली और ज़ोर ज़ोर से रोने लगी थी। उसकी चीखें उसके बाप रज़ा और माँ के दिल को ची रही थीं। उसकी माँ ने उसे ज़ोर से खुद में भेजा। कोई भी नहीं है वहाँ, कोई हमारी बेटी को कुछ नहीं कह सकता, उसका बाप उसके पास बैठते हुए बोला, लेकिन वो ज़ारों कतार रोने में मसरूफ़ थी। सच में कोई था वहाँ। अपने माँ बाप को अपने पास पाती उसे कोई ढारस हुई, इसलिए हिचकियाँ लेती ही बोली, चंदा, शायद आपने कोई बुरा ख्वाब देख लिया है जिसकी वजह से डर गई हो। रज़ा, आप जाकर सो जाएं, मैं आज इसके पास ही रहती हूँ। वो अपनी 10 साल की बेटी के पास बाल सहलाते हुए बोली। एक ही तो बेटी दी थी खुदा ने उन्हें, उसकी बेसुकूनी उन्हें कैसे सुकून में रहने दे सकती थी। ठीक है, अगर कुछ हुआ तो बुला लेना, वो कहते बाहर निकल गए, जबकि वो हिचकियाँ लेती अपनी माँ के साथ लिपटी थी, जो उसे सुलाने की कोशिश कर रही थी। उन्हें ये एक ख्वाब लगता था, लेकिन क्या वाकई ये एक ख्वाब था? सफ़ीना बेगम मेहमानों के पास बैठी हुई थीं, जिनमें एक उधेड़ उम्र की बारो खातून बेजान थीं और उनके साथ एक नफीस सी उम्र में लगभग उनके जितनी लड़के की माँ मरियम बेगम थी। उनकी आमद से पहले उन्होंने अपने छोटे से घर को चमका दिया हुआ था। बीजान बड़े गौर से आसपास के माहौल का जायज़ा ले रही थी। किस्म किस्म के लवाजमात उनके सामने पड़े थे। लड़की को बुला दें, बीजान ने कहा, जिस पर सफ़ीना बेगम ने अपनी बेटी की जानिब देखा। रुमैसा को बुला लाओ, उन्होंने कहा, जिस पर उनकी बेटी उठी और कमरे से बाहर निकली। थोड़ी देर बाद उसके हमरा रुमैसा थी। बीजान अपने सामने बैठी इस लड़की को गौर से देख रही थी। सर पर नेट का दुपट्टा ओढ़े वो कुछ नर्वस दिख रही थी। मरियम बेगम के लब मुस्कुराए थे। उन्होंने बीजान की जानिब देखा, जिन्होंने उन्हें एक इशारा किया। बीजान ने उससे थोड़े बहुत सवाल पूछे, जिनका जवाब देती वो कुछ देर और बैठने के बाद बर्तन उठाती चली गई। पीछे वो भी मजीद नहीं बैठे थे। वो अपनी क्लास की जानिब बढ़ रही थी जब राहदारी से गुजरते उसे 2 लड़कों ने रोका। अरे देखो तो, गुस्सा कैसे नाक पर है, उसके बदलते तासुरात देखते हुए एक बोला। सीधी सी बात है कि शराफत के साथ रास्ते से हट जाओ। अपना गुस्सा जब्त करते वो उन दोनों से बोली। वो यूनिवर्सिटी के किसी और डिपार्टमेंट से थे, जो उसका रास्ता बिला वजह ही रोके खड़े थे। पहली बात ये कि ये सीधी सी बात हम उल्टे लोगों को समझ नहीं आती, और शराफत के साथ क्यों, आपके साथ क्यों नहीं? दूसरा वाला उसे एक आंख मारते हुए बोला, जिस पर पहले वाला ज़ोर से हंसने लग गया। वो उन्हें नज़रअंदाज करती दूसरी साइड से गुजर जाना चाहती थी, लेकिन दरमियान में वो हाइल हो गए कि उस वक्त किसी और ने उसका हाथ पकड़ रहा था। क्या समझा था कि अकेली है तो कुछ भी कहोगे? आइंदा इससे 10 फीट दूर रहना, वरना अंजाम के जिम्मेदार तुम लोग खुद होगे। उसने उन दोनों को वार्न किया, जिस पर वो खिसिया कर 2 कदम पीछे हटे। लेट्स गो हानिया, उसने कहते उसके हाथ पर अपनी गिरफ्त मजबूत करते उसे लिए क्लास की जानिब बढ़ा। वो भला कैसे किसी को उसे परेशान करने दे सकता था? हानिया सोचकर मुस्कराई थी।
یونیورسٹی کے شروع سال میں اس کی اور احمر کی دوستی ہوئی تھی اور یہ دوستی آہستہ آہستہ کب محبت میں بدلی انہیں خود بھی معلوم نہ ہو سکا۔ یونیورسٹی سے واپس آ کر وہ لان میں یوں ہی چکر لگا رہی تھی اور ساتھ ساتھ فون پر احمر سے بھی بات کر رہی تھی۔ اس کا چھوٹا بھائی لان میں اپنی سائیکل چلا رہا تھا۔ اس کے گرد گھماتے اس نے ہانیہ کو آواز دی، جس پر وہ مسکراتے اسے سائیکل چلاتے دیکھنے لگی۔ اس کا دھیان بھٹکتے ہی وہ سائیکل چلاتا ایک طرف گرا تھا۔ ہانیہ وہیں فون چھوڑتے اس کی جانب بڑھی اور سب سے پہلے اس کی چھوٹی سی سائیکل کو ہٹایا جس کے نیچے وہ کراہ رہا تھا۔ اللہ، دکھاؤ مجھے کہاں لگی، اس کو اٹھاتی وہ پریشانی سے بولی، جبکہ اس کے چہرے پر درد اور تکلیف کے اثرات واضح دیکھے جا سکتے تھے۔ ہانیہ اسے کرسی کی جانب لائی جبکہ وہ لڑکھڑا کر چل رہا تھا۔ اف خدایا، اس کی کوہنی پر زخم دیکھتے اور اس کے گھٹنے سے خون رستے وہ اس کی تکلیف پر لب بھیج گئی۔ ادھر سے اب اٹھنا نہیں، میں فرسٹ ایڈ باکس لائی، ہانیہ اس سے بولتی تقریباً بھاگ کر اندر کی جانب بڑھی اور تھوڑی دیر تک اس کے ہاتھ میں فرسٹ ایڈ باکس تھا۔ اس کے زخموں کو صاف کرتے نرم دل ہانیہ اس کی بجائے خود رونے لگی۔ ارے آپی، کچھ نہیں ہوا، میں ٹھیک ہو جاؤں گا، آپ تو پریشان مت ہوں۔ اپنے چھوٹے چھوٹے ہاتھوں سے اس کے آنسو صاف کرتا وہ بولا، جس پر وہ کچھ سنبھلی۔ درد ہو رہا ہوگا نا؟ اپنے بہن کے معصوم سوال پر وہ درد بھلائے ہنس دیا، جس پر ہانیہ اسے کاٹن کی مدد سے پائیوڈین لگاتی گھورنے لگی۔ خبردار، ان زخموں کے ٹھیک ہونے تک تم ہلے بھی یا کچھ کیا، اسے پٹی کرتی وہ وارن کرنے والے انداز میں بولی۔ سفینہ بیگم کی خوشی کی انتہا نہ تھی۔ آخر کو ان کی چھوٹی بہن اتنے بڑے گھر میں بیاہی جا رہی تھی۔ اس دن جب وہ رمیسا کو دیکھ کر گئے تو انہیں دیکھ کر لگتا نہیں تھا کہ اس چھوٹے سے گھر میں رہنے والی لڑکی کو وہ اپنے گھر کی بہو بنائیں گے، لیکن ان کا فیصلہ ان کی توقع کے برعکس نکلا۔ آپا، وہ لوگ واقعی مان گئے؟ رمیسا کو جب معلوم ہوا تو وہ بے یقینی سے پوچھنے لگی۔ ارے پاگل، شکر کرو کہ انہیں تم پسند آ گئی۔ میری زندگی کا کیا معلوم کہ کتنی ہے، آخر کو تمہیں تو سکون سے رخصت کر سکوں گی، اور ویسے بھی ایک نہ ایک دن تو تم نے اس گھر کو چھوڑ کر جانا ہی تھا، تو اچھا نہیں کہ ایک بڑے گھر میں تم بیاہی جا رہی ہو، انہوں نے اسے سمجھاتے ہوئے کہا، جس کے چہرے پر تھوڑی بہت اداسی اپنی جھلک دکھانے لگی تھی۔ رمیسا سر جھٹک کے اب کچھ مثبت سوچنے لگی۔ انہوں نے منگنی وغیرہ میں وقت ضائع نہیں کرنا تھا، بلکہ ڈائریکٹ شادی کرنا تھی۔ سب کچھ اتنی جلدی ہو رہا تھا یا اسے جلدی لگ رہا تھا، وہ سمجھ نہیں پائی۔ شام ہونے کو آئی تھی لیکن وہ کاموں سے ہی فارغ نہ ہو سکی۔ اتنی گرمی میں کام کرتے آج وہ تھک چکی تھی اور ابھی بھی وہ کچن میں چولہے کے آگے کھڑی تھی۔ ارے کدھر رہ گئی ہو، ایک روٹی کا ہی کہا تھا۔ گرما گرم روٹی توے سے اتارتے اسے اپنی پھپھو کی آواز سنائی دی تو وہ سرس سے روٹی صحن میں لیے ان کی طرف بڑھی۔ یہ لیں پھپھو، نرمی سے کہتے اس نے انہیں روٹی دی۔ یہ ذرا مجھے ایک گلاس ٹھنڈے پانی کا تو دینا، وہ جانے لگی جب اس کی پھپھو کی بیٹی نے اسے پکارا تھا۔ ملائکہ خود آرام سے بیٹھی ناخنوں پر نیل پینٹ لگانے میں مصروف تھی۔ جب وہ اسے ایک نظر یوں دیکھتے اس کے لیے پانی لینے چلی گئی۔ ان کاموں سے فارغ ہو کر اس نے اپنے کھانے کو دیکھا۔ اب تو اس کی خود کی بھوک بھی مر چکی تھی۔ بمشکل چلنے والے لیتی پانی پی کر وہ اپنے کمرے کی جانب بڑھ گئی اور کچھ آرام کرنے کا سوچا، جو اسے اس گھر میں کم ہی نصیب ہوتا تھا۔ امی ابو کے جانے کے بعد اس کی زندگی تو ویسے ہی جہنم بنی ہوئی تھی۔ اس کی پھپھو دن رات اس سے کام لیتی تھیں۔ اس کی منگنی بچپن سے ان کے بیٹے اسد سے ہوئی تھی، جس کا تانا بھی اسے ہر روز ملا کرتا تھا۔ اس کی پھپھو نے اپنی بیٹی کو بہت لاڈوں سے رکھا تھا، جو اس سے 2 سال بڑی تھی، لیکن اسے تو جیسے انسان ہی نہیں سمجھا جاتا تھا، جیسے اس کی تو کوئی خواہشات ہی نہیں ہیں۔ اندلیب، اپنے نام کی پکار پر اس نے سر اٹھا کر دیکھا، جہاں اس کی اپیا آ چکی تھیں اور اپنا بیگ رکھ رہی تھیں۔ ایک وہی تو تھیں جنہوں نے اسے سنبھال رکھا تھا، اس کی ساری ضروریات پوری کرتیں، اب وہی اس کی زندگی میں بچی تھیں۔ آج بینک میں کچھ زیادہ کام تھا جس وجہ سے لیٹ ہو گئی۔ امید ہے کہ پریشان تو نہیں ہوئی ہوگی۔ وہ ایک سرکاری بینک میں جاب کرتی تھیں، لیکن ان کے سوال پر اس نے نفی میں سر ہلایا۔ آپ بیٹھے، میں کھانا لاتی ہوں، اندلیب کہہ کر اٹھنے لگی جب اس نے روک دیا۔ تم بیٹھو، میں خود لے آتی ہوں، منع کرتے وہ خود چلی گئی، جبکہ پیچھے اندلیب محض اپنے ہاتھوں کو دیکھ کر رہ گئی۔ رضا، ہماری بیٹی کو آخر کس کی نظر لگ گئی؟
समरा ने अपने शौहर की जानिब देखते हुए कहा और फिर पास पड़ी बेटी को देखा। वो अब दिन में कई मर्तबा डरने लगी थी। वो चीखती चिल्लाती थी जैसे खुद को किसी से बचाने की कोशिश कर रही हो। वो कहती थी कि कोई है जो कहता है कि वो उसे मार देगा। पहले पहले तो उनको उसका ख्वाब लगने लगा, लेकिन जब दिन में भी बैठे बिठाए वो कांपने लगती और डर से चीखने लगती तो उसके वालिदैन हकीकत में परेशान हुए। उन्होंने उसे 2-3 डॉक्टर्स को भी चेक करवाया, लेकिन कुछ फ़र्क ना पड़ा। शाम में खाने के वक्त वो मुंह हाथ धोकर अपने माँ बाप के पास बैठी। समरा ने अपने शौहर को खाना देने के बाद उसे आवाज़ दी, लेकिन वो सर झुकाए न जाने किन सोचों में गुम थी। 2-3 दफ़ा पुकारने पर भी उसने सर नहीं उठाया था। चंदा। समरा उसके पास बैठती उसके कंधे पर हाथ रखती पुकारने लगी। जब उसने अचानक अपना सर उठाया और आंखों को ऊपर करते अपनी माँ की तरफ देखा, जो उसके यूं देखने पर डर कर पीछे हुई थी। उसकी बड़ी बड़ी साकत आंखों से उन्हें खौफ आया था। मामा डर गईं। अपनी माँ के उड़े हुए रंग को देखते वो हंसने लगी और फिर उसका ये हंसना कह कह में तब्दील हुआ। मामा डर गईं, मामा डर गईं। वो बार बार यही जुमला बोल रही थी और साथ तालियां बजाती हंस रही थी। समरा आंखों में आंसू लिया अपने शौहर की जानिब देखने लगी, जो खुद भी हैरान और परेशान थे। कुछ देर वो बिल्कुल खामोश हो गई, जैसे कुछ हुआ ही ना हो। उसका चेहरा बिल्कुल सपाट था और वो सपाट नज़रों से देख रही थी। अपनी 10 साला बच्ची की यह हालत देखते समरा बाकायदा रोना शुरू हो चुकी थी। इसका ध्यान रखना, मैं थोड़ी देर तक आया और परेशान मत होना, रज़ा अपनी बीवी से कहता बाहर निकल गया, जबकि वो परेशान अब अपनी खामोश बेटी को देखने लगी। तकरीबन 15 मिनट के बाद रज़ा वापस आया है, लेकिन वो अकेला नहीं था। उसके साथ एक बारिश बुजुर्ग थे, जिन्होंने सफ़ेद लिबास पहना हुआ था, बल्कि सफ़ेद चादर भी थी। उनके बाल और दाढ़ी भी सफ़ेद थी। दिखने में ही वो काफ़ी मोतबर लगते थे। उनकी चाल में आजी व इंकिसारी थी। हाथ में तस्बीह पकड़े वो अंदर दाखिल हुए। रज़ा रास्ते में ही उन्हें अब तक की सूरत हाल से आगाह कर चुका था। वो उस बच्ची के सामने बैठे जो खामोश थी। उसे देखते वो कुछ पढ़ने लगे। जब उसमें हलचल हुई, उन्होंने उसके बाप को इशारा किया। जब रज़ा ने आगे बढ़कर अपनी बेटी को थामा, जो उसकी गिरफ्त से निकलने की कोशिश कर रही थी, लेकिन उन्होंने अपना अमल जारी रखा। मत मत पढ़ो, मत पढ़ो ये। वो अब बाकायदा चीखने लगी थी। अपने बाप की गिरफ्त में तड़पती वो अपना आप छुड़वाने की कोशिश करने लगी थी। उन्होंने पढ़कर उस पर फूंक मारी। जब वो चीखते यकदम ही बेहोश हो गई थी। समरा का दिल कटा था ये मंजर देखकर। आगे बढ़कर उसने होश व खर्च से बेगाना अपनी नन्ही जान को सीने से लगाया था। इस बच्ची पर साया है। शाहजी के अल्फाज सुनते ही समरा के आंसू थमे और वह हैरानी से देखने लगी। रज़ा ने लब भेजे। उसे थोड़ा बहुत शक था, इसीलिए वो शाहजी को बुलाकर लाया था। उन्होंने 3 मरतबा सूरह इखलास, 3 मरतबा सूरह फलक, सूरह नास और आखिर में आयतुल कुर्सी पढ़कर उसके बेहोश वजूद पर फूंका था। इस पर सूरह फलक और सूरह नास पढ़कर फूंका करें और आयतुल कुर्सी का विर्द करते रहा करें। बेशक अल्लाह के खबर ज़िक्र में ही खैर है। वो उन्हें कहते जाने के लिए उठ खड़े हुए। बहुत शुक्रिया शाहजी, रज़ा ने कहा, जिस पर उन्होंने सीने पर हाथ रखकर शुक्रिया कबूल किया। वो अभी भी ऑफिस से आया था। अहमद खान ऑफिस ही था, जबकि एक मीटिंग थी जिसे उसने हैंडल करना था। बाकी मामला तो उसका भाई संभाल सकता था। गाड़ी पार्क करते वो शर्ट के स्लीव्स कोहनियों तक फोल्ड करते लाउंज में दाखिल हुआ, जहां मामूल से हटकर चहलकदमी थी। कहीं मिठाइयों की टोकरियां पड़ी थीं तो कहीं जर्द पर्क लिबास। उसे अचानक ही याद आया कि आज उसके बड़े भाई अहमद खान की शादी की डेट फाइनल होने जा रही थी। बरसों बाद आखिरकार खुशियाँ भूले भटके इस घर के दर पर आ खड़ी हुई थीं। खुशियाँ सोचते उसने गहरी ठंडी सांस खारिज की। आगे बढ़ा तो उसे मरियम बेगम नजर आई, लेकिन उसका इरादा सीधा अपने कमरे में जाने का था। युजारसिफ, अपनी माँ की पुकार पर उसे अपने कदम रोकने पड़े थे। वो चलती उसके करीब आईं। आपको मालूम तो होगा ही युजारसिफ के आज से पैर हम अहमद खान की शादी की डेट फाइनल करने जा रहे हैं। उसे देखते मरियम बेगम बोली, लेकिन युजारसिफ ने उन्हें यूं देखा जैसे कह रहा हो, तो मैं क्या करूं? लेकिन हमारे साथ घर के किसी मर्द का होना भी ज़रूरी है, इसीलिए मैं और आपकी बीजान चाहती हैं कि आप हमारे साथ जाएं, क्योंकि अहमद तो जा नहीं सकते। उनकी बात मुकम्मल होते युजारसिफ ने अपना सर झटका। आप लोग जिसके साथ मर्जी जाएं, लेकिन मैं हरगिज़ नहीं जा सकता। ये शादियाँ और ये खुशियाँ आप लोगों को ही रास आएँ। वो अपनी माँ के सपाट चेहरे को नज़रअंदाज करके जाने लगा। युजारसिफ,
بس بہت ہو گیا، آپ کی یہ ہٹ درمی دن بدن بڑھتی جا رہی ہے، کہیں ایسا نہ ہو کہ احمد خان کے بعد آپ کے متعلق بھی سوچنا پڑے ہمیں۔ استہزائیہ لہجے میں بولتی انہوں نے اسے وارن کرنا چاہا، جب وہ سنجیدہ چہرہ لیے مڑا۔ یہ ہر دفعہ بات آ کر میری شادی پر ہی کیوں رکتی ہے؟ برسوں بعد اگر خوشیوں نے یہاں قدم رکھا ہے تو اسے میری وجہ سے برباد مت کریں۔ اور کیسی ہٹ درمی؟ لگتا ہے آپ بھول گئی ہیں جو آپ نے اور بی جان نے کیا ہے۔ آخر میں آ کر وہ دبے دبے لہجے میں چلایا تھا، یوزارسف، یہ کس لہجے میں بات کر رہے ہیں آپ اپنی ماں سے؟ ماں ہوں آپ کی۔ مریم بیگم حیرانگی سے اپنے سامنے اپنی جوان اولاد کو دیکھنے لگی۔ نہیں ہے آپ میری ماں، سن لیا آپ نے کہ آپ میری ماں نہیں ہیں۔ وہ جو کب سے برداشت کر رہا تھا اپنی تربیت بھلائے چلا اٹھا اور آخر میں لفظ لفظ پر زور دیتے بولا۔ مریم بیگم چند لمحے ماؤس ذہن سے اسے دیکھتی رہیں، لیکن پھر ان کا ہاتھ اٹھا جو یوزارسف سکندر کے چہرے پر پڑا۔ تھپڑ کی آواز اتنی تھی کہ بی جان کو اپنے کمرے میں سنائی دی۔ یوزارسف نے گال پر ہاتھ رکھتے حیرانگی سے دیکھا، جیسے یقین کرنا چاہا ہو اسے زندگی میں پہلی دفعہ اپنی ماں سے تھپڑ نہیں پڑا تھا، بلکہ زندگی میں پہلی دفعہ کسی کی یوزارسف سکندر پر ہاتھ اٹھانے کی جرت ہوئی تھی۔ مریم بیگم خود اپنی جگہ حیران تھیں، انہیں بھی یقین نہیں آ رہا تھا کہ انہوں نے یوزارسف پر ہاتھ اٹھایا۔ یوزار، انہوں نے اسے پکارنا چاہا، لیکن وہ سرخ آنکھیں لیے ضبط سے مٹھیاں بھیجتے اپنے کمرے کی جانب بڑھا کہ اگر کچھ دیر مزید رہتا تو کسی نہ کسی بے ادبی کا مرتکب ٹھہرایا جاتا۔ بی جان، مریم بیگم بی جان کو آتے دیکھ کر مرے مرے لہجے میں بولیں اور پاس پڑے صوفے پر ڈھہ گئیں۔ آج پہلی دفعہ کسی نے یوزارسف پر ہاتھ اٹھایا اور وہ کوئی اور نہیں بلکہ میں خود ہوں، انہوں نے بے یقینی کی سی کیفیت میں کہا۔ اس کی وہ آخری نظر انہیں بھولنے والی نہیں تھی۔ اس آخری نظر میں کیا کچھ نہ تھا جو انہیں یاد آیا تھا، بلکہ وہ یاد کروا کے گیا تھا۔ لیکن اس کے لفظوں نے بھی تو ان کا دل دکھایا تھا، انہیں بھی تو تکلیف ہوئی تھی۔ لیکن یہاں یوزارسف تھا جسے اپنی تکلیف کے آگے کسی کی بھی تکلیف نظر نہیں آتی تھی۔ آج سفینہ بیگم کی دوڑیں لگی ہوئی تھیں۔ انہوں نے سب سے پہلے گھر کی صفائی کروائی اور رمیسا کے آتے ہی اسے اچھا سا تیار ہونے کے لیے کہا۔ آج اس کے سسرال والے شادی کی تاریخ فائنل کرنے آ رہے تھے۔ رمیسا کو یہ تھوڑا بہت جلدی لگا، لیکن پھر وہ چپ ہو گئی اور رضامندی دے دی کہ جیسے اس کی بڑی بہن خوش ویسے ہی وہ۔ جبکہ دوسری طرف بی جان اور مریم بیگم صبح کے وقت بالکل تیار جانے کے لیے کھڑی تھیں۔ ان کی نگرانی میں ملازمہ سامان رکھ رہی تھی، جبکہ ایک طرف ڈرائیور بھی ہاتھ باندھے سر جھکائے تیار کھڑا تھا۔ شہریار اور نور ان کے پاس کھڑے سوالات پر سوال کر رہے تھے، جبکہ بی جان نے ایک نظر لاؤنج پر ڈالی جیسے کسی کے آنے کا انتظار ہو، لیکن پھر مریم بیگم کو چلنے کا اشارہ کیا۔ ڈرائیور نے ان کے لیے دروازہ کھولا اور ان کے بیٹھنے کے بعد خود ڈرائیونگ سیٹ کی جانب بڑھا۔ رکیے، ابھی ڈرائیور کا ہاتھ دروازے پر تھا جب عقب سے ہر احساس سے آری سنجیدگی میں ڈوبی آواز ابھری۔ فریش سے حلیے میں سفید شلوار قمیض پر ہلکے بھورے رنگ کی چادر کو شانے پر ڈالے وہ یوزارسف سکندر تھا۔ ڈرائیور خود ہی چند قدم پیچھے ہٹ گیا جب یوزارسف نے ہیلکس کی چابی پکڑتے خود ڈرائیونگ سیٹ سنبھالی تھی۔ اس کی آمد پیچھے بیٹھی دونوں خواتین کے لیے غیر متوقع تھی۔ اس کے چہرے پر کوئی تاثر نہ تھا، جبکہ اس کی ہیلکس کے پیچھے گارڈز کی ایک گاڑی تھی۔ اندلیب، وہ اپنی اپیا کے سر پر دوپٹہ سیٹ کر رہی تھی جب رمیسا نے اسے پکارا تھا۔ اس نے چونک کر دیکھا۔ تم بھی میرے ساتھ چلو، جب میں بیٹھوں گی تو مجھے اچھا لگے گا، سب میں بیٹھو گی تو مجھے اچھا لگے گا، رمیسا نے پیار سے اس سے کہا جو ہلکا سا مسکرائی تھی۔ اور رمیسا جانتی تھی کہ اندلیب رضا کی مسکراہٹ صرف اس تک ہی محدود ہوتی تھی۔ آج آپ کا دن ہے پیا، اور ماشاءاللہ بہت پیاری لگ رہی ہیں آپ خوش ہیں تو میں ویسے ہی خوش ہو جاؤں گی۔ اس کی ذات کی نرمی اس کے نرم لفظوں سے جھلکا کرتی تھی۔ تھوڑی دیر بعد مہمان آ چکے تھے۔ سفینہ بیگم نے ان کا بہت پرتپاک استقبال کیا تھا اور استقبال کرنے والوں میں سے ملائکہ آگے آگے تھی۔ وجہ ایک مسحور کن شخصیت تھی، وجہ یوزارسف سکندر تھا۔ بڑوں کی باتوں میں وہ خاموشی تھا۔ اس نے ایک نظر اپنی ہونے والی بھابھی کو دیکھا جو اسے اپنے بھائی کے قابل لگی تھی، اور پھر وہ سر جھکا گیا۔ فون میں مصروف وہ کسی کی جان بوجھ کر بھٹکتی نظروں کو محسوس کر رہا تھا، لیکن توجہ نہیں دے رہا تھا، اور شاید یہی وجہ تھی جب وہ ایک ارجنٹ کال کا بہانہ بنا کر تھوڑی دیر کے لیے باہر آیا تھا۔ یہاں سے دو راستے الگ ہوتے تھے،
लेकिन शायद बाहर जाने वाले रास्ते की बजाय वो घर की दूसरी तरफ आ गया था, जहाँ एक साइड पर ओपन किचन था, जहाँ कोई थी। उसने पूछना ज़रूरी समझा। एक्सक्यूज़ मी, उसने आवाज़ दी, लेकिन अगला वजूद जो शायद अपनी सोचों में गुम था, अचानक आवाज़ से डर कर उछला था। हाथ में मौजूद मग घबराहट की वजह से नीचे गिरकर किरची किरची हुआ था। सर उठाए बगैर किसी मर्द की मौजूदगी की वजह से उसके हवास बाख्ता हो चुके थे। उजरत में कांपते हाथों से उसने नीचे गिरे मग के टुकड़ों को इकट्ठा करना चाहा, जब एक तेज़ धार का टुकड़ा उसके हाथ को जख्मी कर गया। युजारसिफ ने निचला होंठ दांतों तले दबाया और एक लम्हे को आंखें बंद की। वो जो हाथ को दबाए खड़ी थी, किसी के वेट कहने पर बुरी तरह चौंकी थी। वो अभी तक यहीं था। युजारसिफ उसे पहचान चुका था, जो एक दिन इसी तरह घबराई उसे शॉपिंग मॉल में मिली थी, और आज भी वो उसकी मौजूदगी में बौखला चुकी थी। उसने आगे बढ़कर अपना रुमाल उसकी तरफ बढ़ाया था। ये बांध लें, उसकी भारी आवाज़ गूंजी थी और अनलीब की सांसें थमी थीं। न जाने आंख से आंसू क्यों निकल पड़े थे। युजारसिफ के लिए ये सूरत हाल बहुत गैर मुतवक्का थी। क्या उसकी मौजूदगी उसे परेशान कर रही थी? लेकिन क्यों? उसने उसका भला क्या बिगाड़ा था? और वो लड़की कुछ बोल क्यों नहीं रही थी? उसने देखा कि उसने रुमाल पकड़ने के लिए हाथ आगे नहीं बढ़ाया, बल्कि कांपते लबों से शायद कुछ कहना चाह रही थी, लेकिन जैसे अल्फाज निकलने से इनकारी हों। उसके कुछ भी ना बोलने पर युजारसिफ ने वो रुमाल उस लड़की की पुष्प पर मौजूद शेल्फ पर रखना चाहा, जिसके लिए वो 2 कदम आगे बढ़ा, और इसी तेज़ी से वो 2 कदम पीछे हटी थी, और बदहवासी में उसने खुद को सहारा देने के लिए पीछे मौजूद शेल्फ पर हाथ रखना चाहा, क्योंकि उन दोनों के दरमियान फासला सिर्फ 1 कदम का रह गया था। लेकिन वो अपना ज़ख्मी हाथ उस अजनबी के रुमाल रखते हुए हाथ पर रख गई। गिरफ्त जिस कदर पुरशिद्दत की हामिल थी, उसी सिरत से उसने अपना हाथ पीछे किया था, और ये लम्हा बरकी लहर की मानंद उन दोनों के दरमियान में से गुजरा। लेकिन जाते जाते युजारसिफ के हाथ पर अपनी मौजूदगी की मोहर छाप गया था, जो मिटने के बाद भी किसी गैर मरई एहसास की मानंद रहने वाला था। युजारसिफ ने अपने हाथ की पुष्प को देखा, जिस पर लाल रंग का खून उसके हाथ की सफ़ेद जिल्द पर नक्शो निगार बना गया, और यहाँ अनलीब की बस हुई थी। इससे पहले कि वो बेहोश होकर गिर जाती, वो सब कुछ वहाँ छोड़ती भागने के अंदाज में निकली थी। युजारसिफ ने ज़रा सी गर्दन घुमाकर उसे जाते हुए देखा, जिसकी दुपट्टे का पल्लू भी उसकी आंखों से ओझल हो गया था। उसने जेब से एक साफ सफ़ेद रंग का रुमाल निकाला और हाथ की पुछ से खून को साफ किया, और फिर शेल्फ पर मौजूद उस रुमाल को देखा, और फिर यूं ही वो बाहर निकलता चला गया। युजारसिफ सिकंदर अपने से जुड़ी कोई चीज़ अगर किसी को दे दे तो वापस नहीं लेता था, चाहे वो चीज़ उसका रुमाल हो या उसका दिल। जी जनाब, आज के लिए बस इतना ही। हमें यकीन है कि आज की एपिसोड भी आपको यकीनन पसंद आएगी, और कहानी में होने वाला जो ट्विस्ट है उसके लिए भी आप यकीनन बेचैन होंगे। तो फिर इंतज़ार कीजिए नेक्स्ट एपिसोड का, जो बहुत जल्द आपके लिए हम लेकर आएंगे। तब तक अपना ख्याल रखिएगा। टेक केयर एंड अल्लाह हाफ़िज़। और हाँ, अपने कमेंट सेक्शन में हमें अपनी कमेंट से ज़रूर आगाह कीजिएगा। टेक केयर।